तो फिर इनसे मिलिए। ये हैं तनवीर उर्फ विकी, उम्र 30 साल, पेशे के एतबार से तवाइफों के दलाल हैं। इनके सीने में तवाइफों के बड़े राज दफन हैं। इनकी नथ खुलाई होती 15 साल, 16 साल, 14 साल की उम्र में। एक नथ इधर 20-25 मरतबा खुलती है, फिर भी उसको बोलते हैं ये नथल है। जो लोग तवाइफ की कुर्बत पाने की कीमत अदा करते हैं, वो दलाल से उसके माल के बारे में मुकम्मल तफ्तीश भी करते हैं। ये पूछते हैं कि उसकी वेस्ट कितनी, उसकी छाती कितनी है, उसने कितनी मरतबा काम किया, पहले गलत काम किया है या नहीं किया, ये बताओ हमें। छोटी सबसे छोटी बच्ची आपकी, उसका क्या रेट है, कितने पैसे लेते हो। नथ खुलवाई से पहले तवाइफजादी की रखवाली बाजरे की उस फसल की तरह की जाती है जिसे मासूम परिंदों के हाथों भी उजड़ जाने का खतरा हो। लेकिन पहली रात की मुंह मांगी कीमत अदा करने वाले तमाशबीन की अमानत में खयानत फिर भी हो जाती है। बात बनी हुई कौन सी नथ है, ऐसे ही बोलते लोगों को लूट क्यों रहे। नथ तो वो ही होती, पता नहीं कौन खोल जाता है पहली मरतबा, ये तो पता ही नहीं चलता कि नथ खुली कहाँ है, कब खुली कब बंद हुई, ये तो पता ही नहीं चलता। वो जब काम करने के बाद सोचता है बेचारा, उस टाइम उसको कुछ नजर ही नहीं आता, बेचारा पागल सा हुआ होता है। उसकी मजबूरी बन जाती है, यार अभी इतने पैसे भी दिए, अभी ना करूँ तो फिर भी बेचती। लाख दे रहा है, कोई 2 लाख दे रहा है, कोई 5 लाख दे रहा है, ऐसे लोग आते हैं ये नथ खोलने के लिए। औरत के जिस्म की कमाई खाना समाजी और कानूनी तौर पर घिनौना जुर्म है और दलाल एक काबिल नफरत मखलूक। इस बात का विकी को भी बखूबी इल्म है। कुछ लोग ऐसे आते हैं जो हमें इधर दलाल कहते हो, दल्ले इधर आओ बात सुनो, तो हमें अच्छा नहीं लगता यार, लेकिन वो हमारी मजबूरी होती है, हम इधर काम करते ना। जमीर यही कहता था गलत काम पे लगा हूँ, लोग अच्छा नहीं समझते, मैं कौन सा काम कर रहा हूँ, ये बगैरती पे लगा हूँ, मेरी ये कोई जिंदगी नहीं है। और कल को मैं अपने घर में जाऊंगा तो घर वाले क्या मुझे बोलेंगे। मैं सोचता हूँ कि अल्लाह के पास जब जाऊंगा, जब मरूंगा, उधर क्या बोलूंगा, या अल्लाह के मैं ये काम करता रहूं, दुनिया को धोखा देता रहूं, मुझे तो कब्र में जगह भी नहीं मिलेगी। हीरा मंडी में रहने वाली तवाइफें बच्चे भी जनती हैं, लेकिन नाजायज। ये बच्चे आमतौर पर किन लोगों के होते हैं, ये एक सवाल है। ये है इकबाल हुसैन, एक आर्टिस्ट, एक नफीस इंसान, नेशनल कॉलेज ऑफ द आर्ट्स के साबका लेक्चरर। इनकी कहानी इन्हीं की जुबानी सुनी है। जी, मैं इधर ही इसी घर में पैदा हुआ था। रोज हर्ट रहता था। 27 years I was disturbed living life over there. People, लोग स्टूडेंट्स जो थे they were stopping them कि इस टीचर से बात नहीं करनी, इसके पास नहीं जाना, because he comes from that area. जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट थे जिस वक्त के, जिनको कख नहीं पता था आर्ट का, इवन द प्रिंसिपल्स एंड ऑल दैट, वो क्लास नहीं देनी। मेरी 2-3 दफा नुमाइशें बाहर निकाल दी आर्ट्स काउंसिल से। जियार जी में मुझे पुलिस बुला ली, मैंने फुटपाथ में शो किया उधर। आई वर्कड वेरी हार्ड फॉर दैट, आई वर्कड वेरी हार्ड। नाउ द सेम पेंटिंग जो मेरी पुलिस ने बाहर निकाल दी थी, वो वही तस्वीरें सदबीज लंदन में ऑक्शन हुई जाके। एक एंगर था, एक गुस्सा था कि वाई पीपल हेट अस, वाई डोंट दे रिस्पेक्ट द टैलेंट, वाई डोंट दे रिस्पेक्ट एज ए ह्यूमन बीइंग। हम भी, हमारा भी शनाख्ती कार्ड पाकिस्तानी बना है, एक सिविलाइज कंट्री का है। तो आप कौन होते डिसीजन लेने वाले? कुदरत ने मुझे यहाँ पैदा किया, लेकिन कुदरत का बहुत बड़ा एहसान है मुझ पर। आई एम वेरी स्ट्रांग बिलीवर ऑफ गॉड कि कहाँ मुझे पैदा किया और कहाँ मैंने मेहनत के साथ, इतनी मेहनत के साथ अपना नाम इंटरनेशनल लेवल पे कमाया और सच्चाई ईमानदारी से मैं काम करता रहा। मैंने नहीं सोचा कि यार ये क्या कहेगा या वो क्या कहेगा। एज यू नो वी डोंट हैव फादर्स, ठीक है। जब इंटरव्यू देने जाते हैं जी बाप क्या करता है, सबसे पहले ये बात है जी, लेकिन उनको ये नहीं पता कि कुरान शरीफ में है कि माँ के नाम से पुकारे जाएंगे। आपको भी मालूम है, ठीक है। बाप को बाप है ही नहीं। इनका नाम मियां खालिद कुरैशी है। तवाइफों और इनकी औलादों के बारे में इनकी मालूमात बहुत वसी हैं। तवाइफों के बेटे डॉक्टर हैं, MBBS। तवाइफों के बेटे फौज में भी हैं, पाकिस्तान आर्मी में कर्नल तक उनका रैंक गया, ब्रिगेडियर। यहाँ एक हमारा दोस्त अभी फौत हुआ है, वो कारगिल के सेक्टर में,
تو وکیل لائر بہت ہیں یہاں آپ کو آرٹسٹ پینٹر بہت ملیں گے, لائر ملیں گے, ڈاکٹر ملیں گے, انجینئر ملیں گے. یہاں کے رہنے والے لوگ جو ہیں, یہ جو طوائفے ہیں, یہ سب سے پہلے اپنی اولاد کو تعلیم دلاتے ہیں. ان کا سب سے پہلے مقصد ہوتا ہے ہمارا بچہ جو ہے وہ لاہور کے سب سے بڑے اسکول میں تعلیم حاصل کرے, بڑا آدمی بنے. بیٹیاں بھی پڑھتی ہیں, بیٹی میں, مگر اس نے آنا بزنس میں اپنے میں. بہت سی سیاسی شخصیات کے واقعات اور کارناموں کے یہ صاحب عینی شاہد بھی ہیں. مولانا کوثر نیازی بڑی جانی پہچانی شخصیت ہیں, ان کے بارے میں تو ہر سیاستدان جانتا ہوگا. مگر ہمارے ہاں یہ وال سٹی لاہور میں ایک اسکول ہے جس کا نام ہے سٹی مسلم اسکول. تو وہاں وہ اسلامیات کا ٹیچر تھے. زمانہ آیا بٹو صاحب کا, منسٹر بن گئے. تیسرے فلور پر پار کانٹیننٹل پہ گیا تو وہاں مولانا کوثر نیازی میں ایک بغل میں ایک لڑکی تھی, دوسرے ہاتھ میں وائن کی بوتل تھی. میں نے کہا مولانا صاحب میں تو آپ کو سٹی مسلم اسکول میں اسلامیات کے ٹیچر ہیں آپ. کہتا بھائی اب تم چھوڑو, اب میں یہاں کا ٹیچر ہوں. میں نے پوچھا کوثر نیازی صاحب سے کہ جناب یہ جبرن ہو رہا ہے, یہ شوق سے کر رہے ہیں؟ کہتے نہیں بھائی صاحب, مجھے جنرل ضیاء الحق محروم, اللہ انہیں جنت الفردوس میں جگہ دے, انہوں نے میری یہ ڈیوٹی یہ لگائی ہے کہ بھائی تم نے پالیٹکس میں نہیں آنا, ڈیلی وائن پیو اور ڈیلی تمہارے ساتھ وہ دوسرا کام بھی ہے. تو کوثر نیازی صاحب کو مولانا اس لیے مولانا وسکی بھی کہتے ہیں. میاں خالد قریشی کا یہ رواں تبصرہ سننے کے بعد ذہن میں یہ سوال ضرور اٹھتا ہے کہ یہ بے باک شخص آخر ہے کون؟ میں خود تو طوائف کا بیٹا ہوں, میں خود ناچنے والی کا بیٹا ہوں, میں تو پولیٹیشین بھی ہوں. میں نے 2 مرتبہ میاں شہباز شریف کے مقابلے میں آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑا اور اب بھی میں تیار ہوں. اقبال حسین اور خالد قریشی 2 طوائف زادے جو طوائف کے وطن سے اپنی پیدائش کو ایک سانحہ نہیں محض ایک واقعہ سمجھتے ہیں. انہوں نے زندگی بھر ایک طوائف کو اپنی والدہ ماجدہ کے روپ میں دیکھا. ہمارے معاشرے میں رہ کر خود کو طوائف کا ایک ناجائز بچہ مانتے ہوئے اس زمانے سے اپنا آپ منوانا یقیناً بڑے حوصلے اور جرت کا کام ہے. حقیقت پسند اور روشن خیال یہ دونوں شخصیات اعلیٰ تعلیم یافتہ ہونے کی بدولت کسی قسم کی نفسیاتی الجھن یا دماغی خلل کا شکار نہیں ہیں. آئیے اب چند بن باپ کے ایسے بچوں سے ملتے ہیں جنہیں اپنے ابا حضور سے بہت کچھ کہنا ہے. میرا نام پنکی کانول ہے. جو میرے والد صاحب ہیں وہ بہت بڑے جاگیردار ہیں, ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں وہ کہ یہ میری بیٹی ہے. ان سے بہت زیادہ نفرت کرتی ہوں اور کبھی کبھی تو ان کو دیکھ کے رونا بھی آ جاتا ہے کہ یہ فادر ہیں لیکن کتنی بے بسی ہے کہ انہیں کہہ بھی نہیں سکتی فادر. دل کیا کہتا ہے اپنے والد کو دیکھ کے؟ کبھی کبھی تو بہت رونا آتا ہے اور کبھی کبھی دل سے بد دعا نکلتی ہے. ابھی آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک باپ اپنی بیٹی پہ سال بعد ملتا ہے, 5-6 مہینے بعد ملتا ہے, اس کے سر کے اوپر ہاتھ رکھنے کی بجائے وہ اسے سلام دیتا ہے تو وہ والد تو نہ ہوگا نا. ذہن میں بغاوت تو آتی ہے نا کہ یہ بھی مجھے وہی سمجھ رہے ہیں
इनका तो मैं खून हूँ.